आदि होगा उसकी बख्शिश नहीं होगी। नंबर 2, जिसने माँ बाप का दिल दुखाया होगा उसकी बख्शिश और मगफिरत नहीं होगी ता वक्त ये कि वो तौबा न कर ले, वो अल्लाह की बारगाह में माफी मांगकर अल्लाह से अहद न कर ले। इसलिए जो माँ बाप की नाफरमानी करेगा शबे बारात में उसकी मगफिरत नहीं होती। आप तो पूरा चार्ट लेकर बैठे, सलातुल तस्बीह पढ़ ली है, कलमा शरीफ पढ़ लिया है, दुरूद शरीफ पढ़ लिया, जो पढ़ते उनकी बात करता हूँ। आज तो मेरी कौम पढ़ती भी नहीं। शबे बारात का मतलब पटाखे फोड़ना, शबे बारात का मतलब रात भर जागना। रात भर जागने की रात समझते लोग, भाई जागने की रात नहीं है, वो इबादत की रात है। हाँ, जागने और इबादत में फर्क है ना। इबादत की रात है वो। जाग तो इंसान होटल में बैठ के भी गुजार सकता है, इंसान जाग तो खेल कूद कर भी गुजार सकता है। तो वो इबादत की रात है, इबादत करो। तो जो नहीं करते उनका तो ठिकाना नहीं, जो करते उनसे कह रहा हूं पहले ये करो, माँ बाप को राजी करो, पहले अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। एक बात याद आई, फिर बात आगे बढ़ती है। अगर कोई माँ बाप की नाफरमानी करके काबतुल्लाह भी जाए तो भी अल्लाह उससे राजी नहीं होता। आजकल लोग माँ बाप को छोड़कर पसंद की शादियां कर रहे हैं। कहते तुम्हें क्या समझता, तुम तो बुढ़े हो गए, तुम्हें तो कुछ समझता ही नहीं। वो जिसने पैदा किया, तरबियत की, पूरा शबाब कुर्बान कर दिया, जवान बेटा अपने बाप को कहता तुझे क्या समझता। ये हंसने की बात नहीं है। मुझे बहुत तकलीफ होती है जब मेरी कौम इस्लाह की बात सुन करके हंसती है। इसका मतलब उन्हें यह ख्याल है कि उन्होंने दिल पे लेना ही नहीं है। ये हंसने की बात नहीं है, ये एहतिसाब और रोने का मकाम है कि अगर माँ बाप को छोड़कर काबतुल्लाह जाओ तो भी अल्लाह ना मिले और अल्लाह नाराज हो। इस सिलसिले में फकीह अबू लैस समरकंदी ने एक हिकायत लिखी है, उसको सुने दिल के काम। एक अल्लाह के वली थे, वली की बात करो, मेरी आपकी बात नहीं, अल्लाह के वली थे। माँ के पास आए, अम्मी मुझे बहुत याद आती है, काबतुल्लाह की उम्रा के लिए जाना है। माँ ने कहा बेटा तू मेरा इकलौता बेटा है, तू उम्रा के लिए जाएगा तो मेरी खिदमत कौन करेगा, नहीं जाना, नहीं जाना उम्रा के लिए। इन्होंने सोचा अम्मी तो अम्मी है, कह रही नहीं जाना, उम्रा के लिए तो जा रहा हूँ, काबतुल्लाह तो जा रहा हूँ, तवाफ के लिए तो जा रहा हूँ, इबादत के लिए तो जा रहा हूँ, अम्मी की नाफरमानी करके जाऊंगा तो होना क्या है। उन्होंने माँ की बात नहीं मानी, प्लान किया। क्या प्लान किया सुनो। प्लान ये किया कि दिन भर सफर करूंगा, रात भर नफिल पढ़ूंगा, इस तरह काबे जाऊंगा। दिन भर सफर किया, रात को एक गांव में पहुंचे, वहां नफिल शुरू की। रात को मां को हाजत पेश आई अपने बेटे की। फरमाया ओ फुला, आवाज नहीं आई। ओ फुला, आवाज नहीं आई। ओ फुला, आवाज नहीं आई। तो मां तो मांगो, जिसको प्यार होता है उसका दिल भी बड़ा नाजुक होता है, दिल बड़ा नाजुक होता है। आईना भी तो कुछ ताकत रखता है, शीशा भी तो कुछ ताकत रखता है, उससे बहुत कमजोर होता है दिल। गालिब ने कहा था दिल ही तो है ना संगे खश्क, दर्द से भर ना आए क्यों, रोएंगे हम हजार बार कोई हमें हंसाए क्यों। दिल बड़ा नाजुक होता है। मां ने 3 बार पुकारा बेटे को, जवाब नहीं आया। अच्छा मेरे मना के बाद भी तू काबा पहुंचा। मां की ममता थी ना, मेरे मना के बाद भी तू काबा गया। फिर नजर उठी और ममता भरे दिल की आ निकली, मौला मेरे मना करने पर भी काबा गया है, काबे तक पहुंचने न पाए। याद रख, बद्दुआ तो यूं भी किसी की भी होती है तो बहुत तबाह करती। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते मजलूम की बद्दुआ से बचो, कि अल्लाह और मजलूम की बद्दुआ के दरमियान कोई पर्दा होता ही नहीं है। बद्दुआ तो किसी की भी तबाह करने वाली होती। जिंदगी में कभी किसी की बद्दुआ नहीं लेनी। हो सके तो जानवरों की भी बद्दुआ मत लेना, जानवरों को भी सताने से बचना। ये अपने मजहब की तालीम। अगर गाड़ी चला रहे हो, कार चला रहे हो, बाइक चला रहे हो और कुत्ता मर के पड़ा है तो उस मरे हुए कुत्ते पर भी गाड़ी चलाने से बचना, कोशिश ये करना। हाँ, अगर अल्लाह न करे कि अर्जेंट ब्रेक लगाने पर हादसे का अंदेशा हो तो फिर अलग बात है, फिर चले जाना। क्योंकि छोटी मुसीबत और बड़ी मुसीबत आए तो फिर छोटी को कबूल करके बड़ी से बचने की कोशिश कर।
لیکن اگر بچ سکتے تو بچنا، مگر ایسا مت کرنا کہ کتے مرے ہوئے کتے کو بچانے کے لیے خود مر جاؤ، یہ نہ کرنا۔ لیکن اگر بچ سکتے ہو تو اس پر لوگ کیا کرتے ہیں، جانور مر کے پڑا اس کو ہٹانے کی وجہ لوگ اسی پر چلنے لگتے اور اس پہ اتنا چلتے ہیں کہ اس کا قصہ ہی کیا ہو جاتا ہے وہ آپ نظر سے دیکھتے ہیں۔ اس کا بھی خیال، اپنا مذہب صرف تسبیح مسلح کا نام نہیں ہے، اپنا مذہب یہ بھی سکھاتا ہے کہ مرے ہوئے کتے پر بائک بھی نہ چلا، توجہ ہے آپ کی، مرے ہوئے کتے پر ٹرک بھی نہ چلاؤ، مرے ہوئے کتے پر گاڑی بھی نہ چلاؤ۔ آپ اندازہ کریں جو مرے ہوئے کتے کا اتنا خیال دیتا ہے وہ انسانوں کا کتنا خیال دیتا ہے، اندازہ تو کریں۔ یہ اپنے مذہب کا حسن، لوگ بک رہے اپنے مذہب کے خلاف، بکنے دو، یہ سیاست ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ مذہب اسلام کی طرح حسن والا نہ کوئی مذہب تھا، نہ ہے، نہ کبھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ یہ مذہب اللہ کا نازل کرتا ہے، اس کی تعلیم کا کوئی مقابلہ کر ہی نہیں سکتا۔ لیکن ہم اس تعلیم سے غافل ہو گئے، ہم اس تعلیم سے ناواقف ہو گئے، تو ماں کی آہ نکلی، میری نافرمانی کر کے کعبہ گیا ہے، کعبے تک پہنچنے نہ پائے۔ وہ رات کو مسجد میں عبادت میں مصروف تھے، اللہ کے ولی تھے، کہ ماں کی بد دعا تھی۔ ماں تو ماں تھی۔ بے شمار نوجوان ایسے ہیں جو کلکتہ جاتے ہیں، دلی جاتے ہیں، سعودی جاتے ہیں، اور سسرال میں فون کریں گے، بیوی کو فون کریں گے، بچوں کو، ماں باپ بوڑھے انتظار کرتے ہیں کبھی بیٹے کا فون تو آئے، لیکن بیٹے کا فون نہیں آتا ہے۔ دن بھر اس کے پاس بیٹھے رہیں گے بچے، نوجوان، ماں باپ انتظار کرتے ہیں میرا بیٹا میرے پاس آدھا گھنٹہ آ کر بیٹھے تو صحیح، نہیں آتے، نہیں بیٹھتے۔ ارے ان کو کتنی خوشی ہوتی ہے جب آپ اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھتے ہو تو ان کو بہت خوشی ہوتی ہے۔ بچپن میں جو خوشی آپ کو باپ سے مل کر ہوتی تھی، بڑھاپے میں وہ خوشی باپ کو اولاد سے مل کے ہوتی ہے۔ آپ بچپن میں اپنے ماں باپ کی جتنی ضرورت محسوس کرتے تھے، بڑھاپے میں ہمارے ماں باپ اس سے زیادہ ہماری ضرورت محسوس کرتے ہیں۔ انہیں ٹائم دو، ان کے پاس بیٹھو۔ کسی خوبصورت چہرے کو دیکھ کر وہ ثواب نہیں مل سکتا جو ماں باپ کا جھری پڑا ہوا چہرہ دیکھنے سے ثواب ملتا ہے۔ اسے میرے آقا فرماتے ہیں مقبول حج کا ثواب ہے اس کے اندر۔ تو اللہ اکبر، ماں نے کہا کعبے تک پہنچنے نہ پائے، میری نافرمانی کر کے گیا۔ کیا ہوا؟ وہ عبادت میں تھے، سجدے میں تھے، اس گاؤں میں چور آ گئے، چور آئے، چوری کر کے بھاگنے لگے، پکڑا گئے، پورا گاؤں ان کے پیچھے اٹھ کر کے بھاگا، پکڑو چور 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 چور۔ چور مسجد کی گلی میں گھس کر کے پتہ نہیں کہاں غائب ہو گیا، پتہ نہیں کہاں گم ہو گیا۔ اب اس کا گم ہونا تھا، لوگوں کو یوں لگا کہ وہ مسجد میں گیا۔ جیسے ہی مسجد میں داخل ہوئے تو دیکھا کوئی سجدے میں رو رہا ہے، تو جیسے ہی چراغ جلایا تو دیکھا اجنبی آدمی، پکڑا کا دھوکے باز مکار، چوری کرتا ہے اور پکڑے جانے پہ سجدے کو بدنام کرتا ہے۔ اٹھا کے لائے، خوب مارا، خوب پٹائی کی، صبح قاضی کے حوالے کیا۔ قاضی سے بادشاہ نے کہا اس چور کے بارے میں کیا فیصلہ ہے آپ کا، جو چوری کرے اور جب پکڑا جائے تو سجدہ بدنام کرے۔ قاضی نے فیصلہ کیا اس کے ہاتھ کاٹو، پیر کاٹو، اس کی آنکھیں نکال لو۔ ہاتھ کاٹا گیا، پیر کاٹا گیا، آنکھیں نکال لی گئی۔ پھر قاضی نے اعلان کیا یہ اس چور کی سزا ہے، توجہ کرنا، یہ اس چور کی سزا ہے جو چوری کرنے آتا ہے، پکڑے جانے پہ سجدہ بدنام کرتا ہے، یہ اس چور کی سزا ہے۔ اس وقت اس بزرگ نے روکے، کہا قاضی صاحب یہ اعلان کرو یہ اس نافرمان بیٹے کی سزا ہے جو ماں کی نافرمانی کرتے ہوئے کعبہ جا رہا تھا، اللہ نے اس کا یہ انجام کیا۔ زبان کے جملے پر اثر نکلے، سب رو پڑے، آپ کون ہے؟ میں فلاں ہوں۔ ارے یہ تو ہمارے پڑوس کے گاؤں کے بہت بڑے پیر ہے، ولی ہے۔ لوگوں کو لگا اگر لوگوں کو، وہاں کے لوگوں کو پتا چلا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ ہمارے گاؤں کی اینٹ سے اینٹ بجا دے۔ انہوں نے چپکے سے منصوبہ بنایا، آنے والی رات میں اس کو اٹھا کر کے اس کے گاؤں میں چپکے سے ڈال کے آئیں گے، پتہ نہیں چلے گا۔ گئے، رات کو ڈالا، ڈالنے کے بعد ماں کو پھر دوسری رات بیٹے کی یاد آئی۔ ماں ماں ہوتی ہے، کسی کے سینے میں اتنا ممتا بھرا دل نہیں ہے جتنا ماں کے سینے میں ممتا بھرا دل ہے۔ میرے عزیز، میری قوم کے جوانوں، اگر ماں مرغی ہو تو اپنے چوزوں سے اتنا پیار کرتی ہے، مرغی ہو کر کے چوزوں سے اتنا پیار کرتی ہے۔ ماں اگر اشرف المخلوقات ہو تو اپنی اولاد سے کتنا پیار کرتی ہوگی۔ لیکن ہم بے وفا ہیں، کس کس کے ساتھ بے وفائی کی، کہاں کہاں تک بے وفائی کریں گے۔ اللہ اکبر، ماں کی ممتا تھی۔ رات کی تاریکی میں ماں نے ہاتھ اٹھائے، اے اللہ، کل میں نے بد دعا تو کر دی تھی اپنے بیٹے کے لیے، لیکن مولا اب بیٹے کی یاد آتی ہے، اے اللہ ایک بار مرنے سے پہلے میرے بیٹے کو مجھ سے ملا دے مولا۔ اتنا کہنا تھا مجھ سے ملا دے۔ ان کو وہاں لا کے ڈالا، بھوک لگی ہوئی تھی، انہوں نے آواز لگائی، ہے کوئی
मजलूम को भीख देने वाला, खाना खिलाने वाला है कोई, जानी पहचानी आवाज थी लेकिन अंदाजा नहीं था। इनकी अम्मी ने कहा, ओ भीख मांगने वाले भिखारी जरा करीब आ ताकि मैं तुझे भीख अता करूं। इन्होंने कहा, माई मेरे पैर कटे हुए हैं। वो कहा, हाथ फैला ताकि मैं तुझे भीख दूं। कहा, मेरे हाथ भी कटे हुए। वो कहा, तू नामहरम है, अजनबी है, मैं तेरे सामने कैसे आ सकती हूँ। तो इन्होंने कहा, माई मेरी आंखें भी कटी हुई है। तो माँ बाहर निकल के आई, देखा तो बेटा कटा हुआ, हाथ पैर कटे हुए, आंख कटे हुए। बेटे को देखकर चीख पड़ी, मेरे लाल तेरा क्या ये हाल हुआ। तो रोकर कहते, अम्मी तेरी नाफरमानी करते हुए काबा जा रहा था, अल्लाह ने मेरा ये अंजाम किया। अल्लाह अकबर। माँ से रहा ना गया, माँ ने हाथ उठा दिए, अल्लाह ये गम ना मैं देख सकती हूँ ना मेरे बेटा ये तकलीफ सह सकता है, मौला मेरी दुआ है इसको भी उठा ले मुझे भी उठा ले। उसी वक्त दोनों की रूह निकल गई। आपसे पूछना चाहता हूँ, माँ बाप को छोड़ करके घर बसाने वालों, माँ को छोड़कर माँ की नाफरमानी करके अल्लाह का घर जाने वाला खुशी नहीं पाता, माँ बाप को छोड़ करके नई दुनिया बसाने वाला कैसे खुशी पा सकता है। इसलिए मेरे आका फरमाते हैं, शबे बारात में भी माँ बाप के नाफरमान की मगफिरत नहीं होती। अपने माँ बाप का अदब करो। आप तो मसलक आला हज़रत का बहुत नारा लगाते हैं। क्या मसलक आला हज़रत एक दो चीज का नाम है? आइए मसलक आला हज़रत का एक और गुलदस्ता मैं आपको पेश करूं। मेरे इमाम अहमद रजा लिखते हैं कि माँ बाप से बात करने का अदब ये, तवज्जो करें, ये आला हज़रत फरमा रहे हदीस की रोशनी में कि माँ बाप से बात करने का अदब ये है कि डायरेक्ट अपने माँ बाप से गुफ्तगू न किया करो, बल्कि पहले इजाजत लिया करो। माँ बाप से पहले इजाजत लिया करो, और अगर माँ बाप इजाजत दें तो फिर उनसे ऐसे बात करो जैसे कोई गुलाम अपने आका से बात करता है। ये माँ बाप से बात करने का तरीका है मसलक आला हज़रत में। जो 5,000 की नौकरी दे उसके सामने हाथ बांध के खड़े रहते हो। उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं अता करूंगा। फिर दुआ कबूल क्यों नहीं होती? दो वजह, या तो पेट में हराम है या तो दिल में हराम है। पेट में हराम क्या? हराम ग़िज़ा। दिल में हराम क्या? बुग़्ज़, कीना, हसद। निकालो। सगे भाइयों से दिल में हसद, सगी बहनों से दिल में हसद, पड़ोसियों से दिल में बुग़्ज़ नहीं। एक मोमिन का शेवा नहीं। आपसे पूछता हूं, कहीं पेशाब पड़ा हो, तवज्जो है आपकी, कहीं पेशाब पड़ा हो, वहां बैठोगे? बोलो बोलो, बैठोगे? कहीं पाखाना पड़ा हो, वहां 1000 5,000 की गड्डी रखोगे पैसों की, वहां सोना रखोगे? कितनी हैरत की बात है। जहां पाखाना और पेशाब हो वहां तुम नहीं बैठते और अपनी कोई अमानत नहीं रखते। तो जिस दिल के अंदर बुग़्ज़ कीना की शक्ल में पाखाने और पेशाब से ज्यादा बड़ी गंदगी भरी हो, अल्लाह उसमें अपनी अमानत इश्क़ मुस्तफ़ा कैसे रखेगा, मोहब्बत रसूल कैसे रखेगा? पता चला जिस दिल में इश्क़ रसूल है उस दिल में कीना नहीं हो सकता, जिस दिल में इश्क़ रसूल है उस दिल में हसद नहीं हो सकता। इसलिए जलो नहीं, हसद न करो, हर मोमिन के लिए दिल साफ करो। और मेरे आका अलैहिस्सलाम की हदीस है, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ अनास, हो सके तो सुबह इस हाल में करना कि तेरे दिल में किसी के लिए कीना नहीं हो। ये मेरी सुन्नत है, और जो मेरी सुन्नत पर अमल करेगा वो जन्नत में मेरे साथ दाखिल किया जाएगा। अब आप कहेंगे बुग़्ज़ और कीने की पहचान क्या है? बुग़्ज़ और कीने की पहचान ये है कि किसी को खुशी में देखकर अपने को तकलीफ होती हो और किसी को तकलीफ में देखकर अपना दिल खुश होता हो, समझ लो कि उसके लिए तुम्हारे दिल में कीना है। हर मोमिन के लिए दिल साफ कर लो। ये इतना बड़ा वजीफा, इससे बड़ा वजीफा कुछ नहीं हो सकता। तो जो दिल में बुग़्ज़ कीना रखते हैं, अगर किसी से बातचीत बंद है, किसी से ताल्लुकात तोड़ लिया है, किसी रिश्तेदार से रिश्तेदारी खत्म कर दी है, जाओ उससे माफी मांगो। तुम बेकसूर हो फिर भी माफी मांगो। और याद रखना, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो किसी से माफी मांगे और वो माफ न करे। कुछ लोग बड़े तुर्रमखा होते हैं ना, कोई माफी मांगने तो कहता है जा मैं तुझे माफ नहीं करूंगा। सुन लो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर कोई किसी से माफी मांगने आए और वो माफ न करे तो कयामत के दिन अल्लाह भी उसको माफ नहीं फरमाएगा। इसलिए कोई माफी मांगने आए तो उसको माफ कर दिया करो। और तुम भी लोगों को मनाओ। तो माँ बाप, शराब का आदी, माँ बाप का नाफरमान और दिल में बुग़्ज़ रखने वाला, अल्लाह इनकी मग़फ़िरत नहीं फरमाता। एक और सुन लें, इसी तरह कोई किसी पे जादू करे या जादू करवाए, उसकी भी मग़फ़िरत नहीं होती। शेवरात आज ये लानत भी आम हो गई हमारे माशरे के
کسی کا بیٹے ہی بیٹے پیدا ہو رہے ہیں، کسی کی بیٹی کو اچھے رشتے آ رہے ہیں، کوئی خوبصورت ہے، تندرست ہے، توانا ہے، تو پنڈتوں کے پاس جا کر، مشرکوں کے پاس جا کر، سفلی والوں کے پاس جا کر اس پہ جادو کرتے کراتے ہیں۔ یاد رکھنا، یاد رکھنا، اگر تم کسی کو دکھی کرتے ہو کبھی سکھی نہیں رہ سکتے۔ میرے آقا فرماتے البر لا یبلا والذنب لا ینسى والدیان لا یموت اعمل ما شئت کما تدین تدان۔ نیکی کبھی پرانی نہیں ہو سکتی، گناہ کبھی بلایا نہیں جا سکتا، اور بدلہ دینے والے خدا کو کبھی موت نہیں آ سکتی۔ جیسا کرو گے ویسا پاؤ گے، پھر جو چاہو کرو، جو کرو گے ویسا بھرو گے۔ کسی کو دکھ دینے والوں، کسی کو ستانے والوں، کسی کو بیماریوں میں ڈالنے والوں، کسی کو پریشانیوں میں ڈالنے والوں، اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب نہیں ہوگی۔ جادو کرتے ہو، جادو کرواتے ہو بس اس لیے کہ وہ تکلیف میں رہے۔ مومن کسی کو تکلیف میں ڈالنے کے لیے نہیں آیا، مومن تکلیف سے نکالنے۔ عورتوں میں یہ گندگی زیادہ ہے، کسی سے حسد، بغض، اور میری مائیں اور بہنیں بیٹھی ہیں، میری بہنوں اپنا کام نہیں، کسی کو دکھ میں ڈال، ہو سکے تو کسی کو خوشی دو۔ تم دوسروں کو خوشی دو گے اپنی حیثیت کے مطابق، اللہ تمہیں خوشی دے گا اپنی شان کے مطابق۔ تو ان لوگوں کی شب برات میں بخشش نہیں ہوتی مگر جو توبہ کر لے۔ آخری بات، جو توبہ کر، توبہ وہ عظیم عبادت ہے۔ میرا اللہ فرماتا ہے ان اللہ یحب التوابین، بے شک توبہ کرنے والوں کو اللہ اپنا محبوب بنا لیتا۔ بس ایک آخری بات کہنے چلاؤں، توجہ سے سننا۔ بڑے سے بڑا پاپی، بڑے سے بڑا مجرم اگر توبہ کرے تو اللہ اس کو اسی وقت معاف کرتا۔ گناہ سے توبہ کرنے والا گناہ سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا۔ لیکن توبہ کیا؟ گال پیٹنا توبہ نہیں، کان کھینچنا توبہ نہیں، استغفر اللہ رسمی طور پہ پڑھنا توبہ نہیں۔ توبہ کیا؟ اپنے اللہ سے کہو بہت پاپ کر چکا، گناہ کر چکا، معاف کر دے، پھر دوبارہ اس رستے نہ جانا۔ یہ ہے توبہ۔ جو ایسی توبہ کرتا ہے خدا اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ اس سلسلے میں ایک بات پڑھ کے بات مکمل ہوتی ہے، بہت توجہ سے سننا۔ ایک جوان ہے، توجہ، کیسوں نے توبہ کی۔ لوگ کہتے ہیں مولانا ہم تو بہت گناہ کر چکے، زنا کیا، شراب پیا، یہ کیا، وہ کیا، نماز۔ میں نے کہا اللہ کے بندو کچھ بھی کیا، توبہ کا دروازہ اللہ نے کھول رکھا، توبہ کا دروازہ اللہ نے کھول رکھا ہے۔ سچی توبہ کر لو، اللہ سے صلح کر لو۔ ارے میرا اللہ فرماتا ہے، حدیث قدسی ہے، جو میری طرف چل کر آتا ہے میری رحمتیں اس کی طرف دوڑ کر جاتی ہے۔ کسی کے بھی دروازے پہ جا کر اگر اقبال جرم کرو گے، اقرار جرم کرو گے تو سزا ملے گی، لیکن یہ میرے اللہ کی چوکٹ ہے جہاں آ کر کے مجرم اگر سرنڈر ہو جاتا ہے تو اللہ اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ آؤ اپنے اللہ کی طرف رجوع کرو، اپنے اللہ کی طرف معافی مانگو اپنے اللہ سے۔ ایک جوان ہے، اس کا نام عبداللہ ہے، جوانی کی دہلیز پہ قدم رکھا۔ میں اپنے الفاظ کے جامع میں روایت پڑھ رہا ہوں، یہ واقعہ پڑھ رہا ہوں، دھیان سے سننا۔ میری بہنوں سے بھی، میری بہنوں بے پردہ گھوم چکی ہو، کوئی غلطیاں ہو چکی ہے، تم بھی توبہ کرو، شب برات تمہارے لیے بھی ہے۔ آج کل کی عورتیں کچن کے اندر گانے سن رہی ہے، سیریل دیکھ رہی ہے، باریک اور پتلے کپڑے پہن رہی ہے، پردہ کرنے شرماتی۔ عورتیں کہتی ہیں مولوی صاحب پردہ تو آنکھ میں ہونا چاہیے، یہ ظاہر کا پردہ کیا ہے؟ میں نے کہا تو سیدہ فاطمہ تو زہرا سے بھی بڑی آنکھ میں پردے والی آ گئی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اگر آنکھ کا پردہ ہی کافی ہوتا تو سیدہ فاطمہ تو زہرا نے چہرے کا پردہ کیوں کیا، وجود کا پردہ کیوں کیا؟ بلکہ میرے نبی کی شہزادی کے تو پردے کا عالم یہ تھا۔ میرے امام اہل سنت کہتے ہیں جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام۔ ان کے سر کے دوپٹے کو کبھی چاند و سورج نے بھی نہیں دیکھا۔ سیدہ فاطمہ الزہرا کے پردے کی غیرت کا یہ عالم تھا کہ چاند و سورج نے بھی ان کے دوپٹے کو نہیں دیکھا۔ آج ہماری بیٹیوں کو کون نہیں دیکھا؟ اللہ کی پناہ، جہنم کی راہ نہ جاؤ۔ یہ دنیا 2 دن کی ہے، 2 دن کی، چند بہت دن اس دنیا میں نہیں رہنا۔
जिस्म का रिश्ता रूह से टूटेगा, कब्र की तंग और तारीक वादी में डाल दिए जाओगे। अपने बड़े मकानात पर घमंड करने वालों, अपनी दौलत पर गुरूर करने वालों, अपने पैसों पे नाश करने वालों, अपनी जवानी पर घमंड करने वालों, मेरा अल्लाह ताकत वाला है। इरशाद फरमाता है, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। अल्लाह जब किसी पे पकड़ करता है तो फिर उसको कोई बचाने वाला नहीं होता। इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि मा लहू मिन दाफ़े, जब अल्लाह किसी पे अजाब नाजिल करने का फैसला कर ले तो दुनिया की कोई ताकत उसको बचा नहीं सकती। जवानी, दौलत और हुस्न के नशे में खुदा की नाफरमानी करने वालों, मौत की तलवार सरों पे लटक रही है। जिस दिन जिस्म का रिश्ता रूह से टूट जाएगा, कोई नहीं होगा, ना घर होगा, ना मकान, ना दुकान, ना पैसे, ना माल, ना मनाल, कुछ नहीं होगा। एक ऐसी कब्र में जाओगे जहां करवट लेने की भी जगह नहीं। अगर अल्लाह राजी है तो ठीक है, अगर अल्लाह नाराज है तो कफन भी आग का हो जाएगा, आग भड़का दी जाएगी। मस्जिदों को वीरान करने वालों, आओ अल्लाह की बारगाह में तौबा करो। जराइम करने वालों, आओ अल्लाह की बारगाह में सब मिल के तौबा करो। अल्लाह अकबर। अब्दुल्ला नाम का जवान है, जवानी की दहलीज पे कदम रखा और जवानी दीवानी होती है। एक लड़की से आंखें चार हो गई। लड़की से फौरन कहा, ए लड़की तू कितनी खूबसूरत है। लड़की ने कहा, तो क्या चाहता है? कहा कि रात में मिलना चाहता हूँ। लड़की ने कहा, ठीक है रात में मिलेंगे, आना फला मकाम पर, रात को मिलेंगे, मुलाकात करेंगे। अल्लाह अकबर। वो लड़की शरीफ घराने की थी, उसकी तरबियत अच्छे घर में हुई थी, उसको ना आना था ना वो आई। अब्दुल्ला उस लड़की के इंतजार में, उससे मिलने के लिए, मुलाकात करने के लिए जो उसके घर के सामने खड़े रहे। खड़े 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 अचानक कान में आवाज आई अजान की, अल्लाह अकबर की अजान। अब्दुल्ला को फौरन चोट सी लगी। अब्दुल्ला ने कहा, अब्दुल्ला तू इशा के वक्त तक खड़े रह गए एक लड़की के लिए, एक लड़की की मोहब्बत में तू इशा तक खड़े रह गया। लेकिन जब अजान की आवाज और आगे बढ़ी और सलातो खैरुम मिनन नौम की सदाई तो अब्दुल्ला को और चोट लगी। अब्दुल्ला इशा के वक्त तक तू नहीं खड़ा, ये तो फजर की अजान हो रही है। एक लड़की के लिए तू पूरी रात खड़े खड़े तूने गुजार दी। अरे नादान, उसने ना आना था ना वो आई। ये रात जो तूने लड़की के लिए खड़े खड़े गुजार दी, अगर अल्लाह के लिए गुजारता तो तुझे क्या मकाम मिलता? बेवफाओं के लिए इतनी कुर्बानियां और खालिके वफा के लिए कोई वफा नहीं। दिल पे चोट लगी। कुछ हादिसात और वाकयात ऐसे होते हैं जो आदमी को बदल देते हैं। कुछ हादिसात और वाकयात इंसान को बदलने के लिए आते हैं। दिल पे चोट लगी, आंख में आंसू आए, निगाहें आसमान की तरफ उठी। मौला बहुत दूर चला गया था तुझसे, माफ कर दे मुझे, अब नहीं जाऊंगा किसी के पास, अब अपना बना ले, तेरा बन के रहूंगा। और ये कहकर मस्जिद की तरफ चले, फजर की नमाज पढ़ी, खूब रोए खूब रोए खूब रोए। मेरी कौम के जवानों याद रखना, सबको मनाना मुश्किल है, रब को मनाना सबसे आसान है। अल्लाह को मनाने से ज्यादा कोई आसान काम है ही नहीं। सिर्फ शर्मिंदगी के दो आंसू उसकी बारगाह में पेश कर दो, वो सारी जिंदगी के जराए माफ कर दे। उससे बढ़कर हमें प्यार करने वाला कोई है ही नहीं। हमने सबकी तरफ तवज्जो की, आओ रब की तरफ तवज्जो करें। ये मक्कार और फरेबी दुनिया के मोहब्बत में डूबने वालों, कभी उसके होकर तो देखो, कभी उसकी चौखट पे आकर तो देखो, कभी उसके यहां सदा लगा कर तो देखो। अपने दुखड़े अपने जैसे पापियों को सुनाकर हमदर्दी बटोरने वालों, कभी अपने दुखड़े उसकी बारगाह में सुनाकर देखो, फिर देखना रहमत की कैसी छमाछम बरसात होती है। अपने मसाइल सिर्फ तावीज़ात और वजीफों से हल करवाने वालों, कभी रात के आखिरी हिस्से में अपने मसाइल उसकी बारगाह में रो रो कर पेश करके तो देखो, तब पता चलेगा कि खुदावंद कुद्दूस का प्यार अपने साथ क्या है। अल्लाह अकबर। मुसलमान जब तक अपने मसाइल अल्लाह की बारगाह में रखता था, मुसलमान कभी जलील न था, कभी रुस्वा न था। अरे तुम्हारी बच्चियों को अच्छे रिश्ते नहीं आते, मैं चैलेंज से कोई बात